ज़मुनावत रसूल नाज़नीन अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह हिया मसारस बल मज़दूर सीरस जुमदावत रसूल नाज़नीन सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह कलम अज़ खान रोशन नूर बन गए परमाज़ मारिफत में मालिकी सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह वही हो तुम करामे इंतज़ारी ये तो कर दिल हसीना सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह नत्र अज़ता मुतक़ज़र तुम बने आसमान तई ज़मीन अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह हमद कहता बिबाग अज़ियत नहीं मिसनाद का रसदाई कमीना सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह मैं अज़िज़ुम अरफ़ अज़िज़ुम ईद कुर्बा मिनिश अज़ कुल लग अर्शे बरीना अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह जवान हज़रत जवान दीदार पढ़ गई इस रूठ में अंदर ऐनल यकीन अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सय्यदीन ईमान पुशरो क़ुरान तस्शाए मदीना अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब या हयात नबी हयात चुना उम्मत अज़माई से नजात चुना अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब या नबी शहज़ाद फरीदी तस्वा कसम लो मन
Allah sallallahu alayka ya Rasul Allah wa salam alayka ya Habib Allah durud khazara Muhammad alayhi salam وذكر رجال دلال سروشا عليك صلاة عليك سلام يا نبي تفاق البلايا يا نبي أفضل شيء خلقته لا إله إلا الله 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 ملكي العرش والدار سلطان المعطي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحم خالنا وارحم عيالنا واحفظ أولادنا من الآفات والبليات وبارك لنا في الرزق والعمر والصحة والعزة والأمن والصلاة واجعل حاجاتنا يا قاضي الحاجات يا نافي البليات يا قاضي المهمات يا رافع الأرجاء يا حلال المشكلات يا شافي الأمراض يا منجي من الآفات يا مجيب الدعوات اجبنا وارحم برحمتك يا أرحم الراحمين ونمثل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد بعدد كل الدعوات والفرد بارك وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبعدد كل مرزق والشفاء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد بعدد كل ذرة والفرد بارك وبارك وسلم عليه اللي قام سرجان وقامنا بعد جيجان अगर काफा बस बोल बस मसा फुकना बतावे दिला तकलीफ दार गुजर परिवार अपने बाल गई बस कबूल परिवार यसी हाजत तस्करा यसी मतलब तस्करा परिवार कोई मार देरी यार मार देरी वो बीमार देरी परिवार तकसंतर मुस्लिम से लगा परिवार तकसंतर मुस्लिम से लगा परिवार तकसंतर मुस्लिम से लगा परिवार दिशा पेशन करकर परिवार मुस्लिम पेशन करकर परिवार सानत आयता परिवार मसमुदाय मजबूत तुम शिफा कर मजबूत तुम शिफा परिवार नगरीबार नजात आसमानी बलाय नजात आमसम बलाय नजात दिवाज बलाय नजात तबत हमाम नजात परिवार कुर्रे बादमी नजात कुर्रे मर्ज़मी नजात परिवार हम तमाम पारमाई नजात परिवार इब्रार मजबूत तुम शिफा परिवार मसमुदाय मजबूत तुम शिफा बिना पाकिस मजबूत तुम शिफा बिना दवा कसमस मजबूत तुम शिफा परिवार इंसान कर मजबूत तुम शिफा परिवार सारे दायित्व की दवा आमीन सारे मर्ज़ की शिफा परिवार से नजर बीमार परिवार सारे की शिफा परिवार सब शिफा परिवार शिफा के लिए कर सकता Abdul Hamid kala perbicara intijar intibar korban ayat Abdul Hamid kala perbicara istiqar maksud perbicara Nurdin mau perbicara istiqar maksud Abdul Hamid mau perbicara istiqar maksud perbicara Zain Nazar perbicara ini hafal masbih Ubay perbicara sahari korban maksud ini adalah kesempatan perbicara sahari korban maksud perbicara Syuhada Kashmir sahar perbicara Berkir Sahibana sahar Udah Sajad Shin Sahibana sahar perbicara Kaya Maku Sahibana sahar Nishayka Sahibana sahar sahari arwah sahar asli zibari iman waktu saklar din sahada sahar kami manusia bin sahada sahar mereka berzikar sabah La ilaha illallah
محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يحسن تكبير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد